हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम फॉर्मेशन ऑफ इंडियन स्टेट्स एंड यूटीज़ को कवर करेंगे। अगर हम 1947 से पहले की बात करेंगे, जो इंडिया था ये कॉलोनी थी ब्रिटिशर्स की, और ब्रिटिशर्स ने इसको 17 प्रोविंस में डिवाइड किया था और यहाँ पर 565 प्रिंसली स्टेट्स थी। इस मैप में आप देख सकते हो, जो येलो कलर का एरिया है ये थे ब्रिटिश प्रोविंसेस और जो पिंक कलर का एरिया है ये थी यहाँ की प्रिंसली स्टेट्स। प्रिंसली स्टेट्स को रूल कर रही थी महाराजा, जो महाराजा हुआ करते थे यहाँ के, और जो बाकी प्रोविंसेस थी इन पे ब्रिटिशर्स का कंट्रोल था। 1947 में इंडिया आज़ाद हुआ। इससे पहले ही 1940 में कांग्रेस का एक सेशन हुआ था, लाहौर सेशन, जिसमें मुस्लिम लीग ने डिमांड की थी कि हमें एक सेपरेट स्टेट चाहिए मुस्लिम्स के लिए, जिसका नाम उन्होंने पाकिस्तान रखा। और ये डिमांड जो थी ये एक्सेप्ट की गई 1947 में। जब इंडिया आज़ाद हुआ 1947 में और पाकिस्तान की डिमांड एक्सेप्ट की गई, अब जो उस टाइम प्रॉब्लम हो रही थी वो ये हो रही थी कि किस प्रोविंस को पाकिस्तान का पार्ट बनाया जाए और किस प्रोविंस को इंडिया का पार्ट बनाया जाए। इस प्रॉब्लम का सलूशन माउंटबेटन प्लान ने निकाला। उसके दो मेन पॉइंट्स थे। एक ये कि जो भी यहाँ की प्रिंसली स्टेट्स हैं इनको ये हक दिया जाए कि ये खुद डिसाइड करे कि ये किसका पार्ट बनना चाहते हैं, चाहे पाकिस्तान का बने या इंडिया का। अगर ये इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं तो ये इंडिपेंडेंट स्टेट भी रह सकते हैं। और साथ ही साथ दूसरा पॉइंट ये भी था माउंटबेटन प्लान का दूसरा पॉइंट, कि जो यहाँ की प्रोविंसेस हैं जिनमें मुस्लिम मेजॉरिटी ज़्यादा है उनको पाकिस्तान का पार्ट बनाया जाए, और जिन की मेजॉरिटी हिंदू ज़्यादा है, जिनमें हिंदूज मेजॉरिटी ज़्यादा है, उनको इंडिया का पार्ट बनाया जाए। इसी प्लान के अकॉर्डिंग जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, सिंध और बलूचिस्तान, ये तीन जो प्रोविंस हैं इनको पाकिस्तान बनाया गया। 11 प्रोविंसेस जो थी इनको ये इंडिया की पार्ट बनी, और 3 प्रोविंस ऐसी थी जिनमें मुस्लिम मेजॉरिटी और हिंदू मेजॉरिटी इक्वल थी, और उनको डिवाइड करके आधा इंडिया को दे दिया गया और आधा पाकिस्तान को। हम देखेंगे कि कौन कौन सी प्रोविंस इंडिया से जुड़ गई। वो थी अजमेर, मीरवार, अंडमान एंड निकोबार, बिहार, बॉम्बे, सेंट्रल प्रोविंस एंड विरार, क्राग, दिल्ली, मद्रास, उड़ीसा, पिपलोडा और यूनाइटेड प्रोविंस। ये जो 11 प्रोविंसेस थी ये इंडिया का पार्ट बनी। और वो 3 प्रोविंसेस जिनको डिवाइड करके आधा पाकिस्तान को दिया और आधा हिंदुस्तान को, उनमें से पहली स्टेट थी आसाम, दूसरी थी पंजाब और बंगाल। इस मैप में आप देख सकते हो पंजाब, आसाम और यहाँ पे बंगाल, ये जो 3 प्रोविंसेस थी इनको डिवाइड किया गया। अब बात रही प्रिंसली स्टेट्स की, जो कि टोटल नंबर थे 565। इनमें से 552 ने इंडिया ज्वाइन किया था और 13 जो थी इन्होंने पाकिस्तान का पार्ट बनी। इन 552 प्रिंस स्टेट्स में से 3 प्रिंस स्टेट्स ऐसे थे जिन्होंने पहले मना किया था इंडिया को ज्वाइन करने से, जिसमें से एक थी कश्मीर, जूनागढ़ और हैदराबाद। ये वो 3 प्रिंस स्टेट्स थे जिनने पहले मना किया था इंडिया को ज्वाइन करने से। फिर कैसे इंडिया का ही पार्ट बने ये हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब जो टेरिटरीज इंडिया से ज्वाइन कर चुकी थी, अब बात थी इन टेरिटरीज़ को किस तरह से क्लासीफाई किया जाए। तो एक 4 फोल्ड क्लासिफिकेशन लाई गई जिसने पूरे इंडियन टेरिटरी को 4 स्टेट्स में डिफाइन किया, 4 पार्ट किए पूरे इंडियन टेरिटरी के। अब पार्ट ए में कौन रखा गया, पार्ट बी, पार्ट सी और पार्ट डी में। पहले हम बात करेंगे जब यहाँ पर ब्रिटिश रूल था, तो जो यहाँ की ब्रिटिश प्रोविंसेस थी वो 2 तरह की थी। या जो यहाँ की ब्रिटिश प्रोविंसेस थी
وہ دو طرح کی تھی، ایک وہ جہاں پر گورنر کی ایڈمنسٹریشن تھی اور دوسری جہاں پر کمشنر کی ایڈمنسٹریشن تھی۔ جب فورتھ فولڈ کلاسیفیکیشن میں اسٹیٹس کو کلاسیفائی کیا گیا، جو پروونسز جہاں پر گورنر کی ایڈمنسٹریشن تھی ان کو پارٹ اے میں رکھا گیا، اور ان پرنسل اسٹیٹس کو جہاں پر لیجسلیچر تھی ان کو پارٹ بی میں رکھا گیا، جیسے حیدرآباد میں تھی، جموں اینڈ کشمیر میں تھی، میسور میں تھی، ان کو پارٹ بی میں رکھا گیا۔ اور پارٹ سی میں ان پروونس کو رکھا گیا جہاں پر چیف کمشنر کی ایڈمنسٹریشن ہوا کرتی تھی برٹش انڈیا کے ٹائم، اور کچھ پرنسل اسٹیٹس بھی رکھی گئی۔ پارٹ ڈی میں انڈمان اینڈ نکوبار کو رکھا گیا۔ اس ٹیبل میں آپ دیکھ سکتے ہو کہ کون سی پروونس کو کس پارٹ میں رکھا گیا۔ جو انڈیا کے لوگ تھے انہوں نے فورتھ فولڈ کلاسیفیکیشن کو اپوز کیا، خاص کر جو سادرن پارٹ آف انڈیا ہیں، یہاں کے جو لوگ ہیں یہ چاہتے تھے کہ ہمیں جو اسٹیٹ آف انڈیا ہے ان کو ری آرگنائز کیا جائے آن دا بیسس آف لینگویج۔ اسی کو دیکھ کر گورنمنٹ آف انڈیا نے جون 1948 میں ایک لنگوسٹ پروونس کمیشن بنائی۔ ان کو بولا گیا کہ آپ ہمیں رپورٹ دو کہ کیا ہم انڈیا کو ری آرگنائز کر سکتے ہیں آن دا بیسس آف لینگویج۔ اس کے جو چیئرمین تھے وہ تھے ایس کے در، جو ایک ریٹائرڈ جج تھے الہ آباد ہائی کورٹ کے۔ اسی کے نام سے پھر اس کمیشن کا نام پھر در کمیشن پڑا۔ انہوں نے اپنا رپورٹ دسمبر 1948 میں سبمٹ کیا، اور انہوں نے یہ بولا کہ ہمیں لینگویج کے بیس پر انڈیا کے اسٹیٹس کو ری آرگنائز نہیں کرنا چاہیے۔ در کمیشن نے جب اپنا رپورٹ سبمٹ کیا، اس رپورٹ کو دیکھ کر لوگوں نے یہاں پر پروٹیسٹ سٹارٹ کر دیے، بڑے بڑے ہنگامے ہوئے۔ تو جو گورنمنٹ آف انڈیا ہے انہوں نے ایک اور کمیٹی بنائی جس کا نام پھر JVP کمیٹی پڑا، کیونکہ اس کے جو ممبرز تھے وہ تھے جواہر لال نہرو، والا بھائی پٹیل اور پرتیبھا سیتا رمیا۔ اس کمیٹی کو دسمبر 1948 میں بنایا گیا۔ اس کو بھی یہی کام بولا کہ کیا ہم آن دا بیس آف لینگویج انڈیا کو ری آرگنائز کر سکتے ہیں۔ انہوں نے اپنا رپورٹ سبمٹ کیا اپریل 1949 میں۔ انہوں نے بھی ریجیکٹ کیا کہ ہمیں لینگویج کے بیس پر ری آرگنائزیشن آف اسٹیٹس نہیں کرنا چاہیے۔ JVP کمیٹی نے جو رپورٹ سبمٹ کیا، اس کے بعد جو پروٹیسٹ تھے وہ اور بڑھ گئے، خاص کر جو سادرن انڈیا کے تیلگو سپیکنگ پیپل تھے، وہ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ ہمیں ایک سپریٹ اسٹیٹ چاہیے تیلگو سپیکنگ پیپلز کے لیے۔ پوتی سرمالو جو ہے یہ ہنگر اسٹرائک پر چلا جاتا ہے 56 ڈیز کے لیے، اور اس کی ڈیتھ پھر ہو جاتی ہے 15 دسمبر 1952 کو۔ یہ بھی ڈیمانڈ کر رہا تھا کہ ہمیں ایک سپریٹ اسٹیٹ چاہیے تیلگو سپیکنگ پیپلز کے لیے۔ اور اس کے ڈیتھ کے بعد جو وہاں کے لوگ تھے ان میں غصہ اور بڑھ گیا، اور انہوں نے فورس کیا گورنمنٹ آف انڈیا کو کہ ہمیں ایک اسٹیٹ چاہیے تیلگو سپیکنگ پیپلز کے لیے۔ پھر گورنمنٹ اکتوبر 1953 میں ایک آندھرا اسٹیٹ ایکٹ پاس کرتی ہیں، جس میں پہلی لنگوسٹ اسٹیٹ بن جاتی ہے تیلگو سپیکنگ کے لیے، جس کا نام رکھا گیا آندھرا۔ آندھرا جو ہے اس کو مدراس اسٹیٹ سے الگ کیا گیا۔ اب جب پہلی لنگوسٹ اسٹیٹ بنی، جو باقی کے ٹیریٹری کے لوگ جو تھے، جو باقی لینگویج بول رہے تھے، وہ بھی ڈیمانڈ کرنے لگے کہ ہمیں بھی ایک الگ اسٹیٹ چاہیے۔ اس کو دیکھ کر پھر گورنمنٹ آف انڈیا نے ایک ایکٹ پاس کیا جس کا نام رکھا گیا اسٹیٹ ری آرگنائزیشن ایکٹ 1956۔ اس نے پہلے ہی جو فورتھ فولڈ کلاسیفیکیشن تھی اس کو ایبالش کیا، ختم کیا، اور اس نے پوری انڈین ٹیریٹری کو 14 اسٹیٹس اور 6 یونین ٹیریٹریز میں ڈیوائڈ کیا، جو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہو اس ٹیبل میں۔ اب ہم بات کرتے ہیں اسٹیٹ فارمیشن کی کہ کون سی اسٹیٹ کب بنی۔ پہلے ہی 1953 میں آندھرا پردیش بنی جس کو مدراس سے الگ کیا گیا۔ 1956 میں کرناٹکا، کیرلا، مدھیہ پردیش اور راجستھان بنی۔ 1960 میں جو بامبے تھے اس کو سپلٹ کر کے مہاراشٹرا اور گجرات بنایا گیا، جو کہ 15 اسٹیٹ بنی۔ 1961 میں دادر اور نگر حویلی جو ہیں یہ UT بنی۔ ایکچولی دادر اور نگر حویلی جو تھی یہ پرتگیز کے کنٹرول میں تھی 1954 تک، اور پھر اس کو ایکوائر کیا انڈیا نے 1954 میں۔ 1962 میں گوا، دمن اینڈ دیو یہ UT بنی، جو کہ پرتگیز کے کنٹرول میں تھی 1961 تک۔
1962 में पुडुचेरी यूटी बनी जो फ्रेंच के कंट्रोल में थी 1954 तक। 1963 में नागालैंड सेपरेट हुआ आसाम से और 16 स्टेट बनी। 1966 में पंजाब जो था इससे हरियाणा और हिमाचल प्रदेश अलग हुआ। हरियाणा को स्टेट दिया गया और हिमाचल प्रदेश को यूटी। 1971 में जो हिमाचल प्रदेश था इसको कन्वर्ट किया यूटी से स्टेट और 18 स्टेट बनी। 1972 में मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय 19th, 20th और 21st स्टेट्स बनी इंडिया की। 1975 में सिक्किम बनी स्टेट इंडिया की। 1987 में मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और गोवा ये 3 बने 23, 24 और 25th स्टेट्स ऑफ इंडिया। 2000 में छत्तीसगढ़ जो है इसको एमपी से निकालकर स्टेट बनाया गया। ऐसे ही उत्तराखंड को यूपी से, झारखंड को बिहार से। डेट्स यहाँ पर हैं, ये आप देख सकते हो। 2014 में तेलंगाना को आंध्र प्रदेश से निकालकर 29th स्टेट बनाया गया। 2019 में जो स्टेट थी JNK इसको रिऑर्गेनाइज करके 2 यूटीज़ में कन्वर्ट किया, लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर। और 2020 में जो दादर एंड नगर हवेली हैं इसको दमन एंड दीव से जोड़ा गया।